बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी इन्फो यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। मुलाजमीन अपने हकूक़ के बारे में जानते ही नहीं हैं, इवन कि उनको पता ही नहीं है कि ये हमारा हक है या नहीं। मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि मुलाजमीन समझते हैं कि हम 24 घंटे के मुलाजिम, लेकिन ऐसा नहीं है। 8 घंटे की ड्यूटी है। आज हम बात करेंगे सऊदी लेबर लॉ पे कि आपके बेसिक हकूक़ कौन कौन से हैं। अगर आपको नहीं मिलते तो फिर जाके आप कानूनी रास्ता इख्तियार कर सकते हैं। तो सऊदी मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज एंड सोशल डेवलपमेंट की जानिब से एक दफ़ा फिर ये अनाउंस किया गया है और कुछ चीज़ों में इजाफा भी किया गया है और एक रिमाइंडर भी दिया गया है घरेलू मुलाजमीन हैं उनको कि ये आपके हकूक़ हैं। अगर आपको ये हकूक़ नहीं मिल रहे हैं तो फिर आप कानूनी जंग लड़ सकते हैं। तो ये हकूक़ कौन कौन से हैं, इन पे हम बात करने जा रहे हैं। टोटल जो आपको साल के बाद छुट्टी मिलनी है वो 30 दिन की मिलनी है। आपको 30 दिन छुट्टी अलाउ है, हर साल 30 दिन छुट्टी अलाउ है और वो 30 दिन भी पेड लीव है। आप छुट्टी जाते हैं तो आपको आपकी सैलरी मिलेगी। ऐसा नहीं है कि आप छुट्टी गए हैं और फिर आपको सैलरी ना मिले। ये सऊदी लेबर लॉ के अंदर लिख दिया गया है और ये आपका बुनियादी हक है कि आपको 30 दिन की साल के बाद छुट्टी मिले और इसी तरह आपको 30 दिन की पेमेंट भी अदा की जाए। उसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट कि आपका जो हफ्तावार जो रेस्ट है, जिस तरह नॉर्मल लोगों की छुट्टी होती है जुम्मा के दिन होती है, तो आपको भी हफ्ते में एक छुट्टी अलाउ है और ये सऊदी लेबर लॉ कह रहा है कि हफ्ते में एक छुट्टी करेंगे। और वो छुट्टी भी साथ में ये भी बिल्कुल क्लियरली मेंशन किया गया है कि वो छुट्टी 24 घंटे की होनी चाहिए, यानी पूरा एक दिन आपके पास छुट्टी होगी। ऐसा नहीं है कि आज सुबह से शाम तक छुट्टी है, ऐसा नहीं है। फुल आपको छुट्टी मिलेगी और ये आपका बुनियादी हक है। और इसी तरह ये कहा गया है कि जो आपकी ड्यूटी है वो है 8 घंटे। 8 घंटे से ज़्यादा काम नहीं कर सकते। और इसी तरह जो 8 घंटे हैं, 8 घंटे में भी आप लगातार ड्यूटी नहीं करेंगे, बल्कि उसमें आधा घंटा। अब देखिए छोटी छोटी चीज़ें सऊदी लेबर लॉ के अंदर लिखी हुई हैं। ये एक अलग बात है कि अगर कोई हकूक़ देता नहीं है या अगर कोई लेने वाला नहीं है तो ये एक अलग इशू है। लेबर लॉ में ये भी लिखा गया है कि 8 घंटे के अंदर आपको आधा घंटा खाने के लिए टाइम मिलेगा और जो वो आधा घंटा है वो आपकी ड्यूटी के अंदर शामिल रहेगा। और इसी तरह हर 5 घंटे के बाद आपको रेस्ट मिलना होगी। ऐसा नहीं है कि लगातार 8 घंटे काम किया, बल्कि हर 5 घंटे के बाद आपको रेस्ट भी मिलेगी, यानी लगातार मैक्सिमम 5 घंटे काम करेंगे, उसके बाद आपको रेस्ट का टाइम दिया जाएगा। ये भी सऊदी लेबर लॉ के अंदर लिखा हुआ है। यहाँ पर एक चीज़ की मैं वजाहत करता चलूँ कि आज की जो वीडियो है ये स्पेशली एग्रीकल्चर से मुतल्लिक़ है, यानी जितने भी लोग मज़रा में काम करने वाले लोग हैं, फार्म हाउसेस में काम करने वाले लोग हैं, उनका काम किसी भी किस्म का है, चाहे वो पौधों को पानी लगाने वाले हैं, चाहे वो गोडी करने वाले हैं, चाहे फसलें बोने वाले हैं, चाहे खजूरें तोड़ने वाले हैं, चाहे उसके कोई सुपरवाइज़र हैं, कोई ड्राइवर हैं, लेबर हैं, जितने भी हैं, तमाम लोगों पर इस कानून का इतलाक़ होता है। इसी तरह जितनी भी गवर्नमेंट की छुट्टियां हैं, सरकारी छुट्टियां आ जाती हैं, जिस तरह ईद की छुट्टियां आ जाती हैं, इसी तरह यौमुल वतनी की छुट्टी आ जाती है, कोई और भी छुट्टी आती है, तो वो छुट्टी भी आपका हक है। हाँ, इसमें एक और चीज़ है कि अगर आप हफ्ते के दौरान फॉर एग्जांपल आपकी छुट्टी होती है जुम्मे वाले दिन, लेकिन उस दिन आपके जो कफ़ील है उनको कोई ऐसा काम है, ज़रूरी काम है, उन्होंने आपसे काम करवाना है, तो आपको बोला है कि जुम्मे के दिन आपने ड्यूटी पे आना है, तो उसके बदले में आपको छुट्टी हफ्ता या इतवार वाले दिन दी जाएगी। तो यानी नेक्स्ट आपको छुट्टी उसके बदले में मिलेगी। इसी तरह अगर आप 8 घंटे से ज़्यादा आप काम कर रहे हैं तो फिर जो आपको जो एक्स्ट्रा टाइम है वो ओवर टाइम में शुमार किया जाएगा और उसका ओवर टाइम भी कफ़ील पर लाजमी है कि वो आपको ओवर टाइम अदा करे। उसके बाद आ जाते हैं जी, एज लिमिट पे बात की गई है। एज लिमिट में ये कहा गया है कि उसकी जो एज है वो 21 साल से ज़्यादा होनी चाहिए, 21 साल से कम नहीं होने चाहिए। इससे कम उम्र का बंदा उसको मुलाजिम नहीं रखा जा सकता, ये कहा गया है सऊदी शहरियों को। उसके बाद आ जाते हैं कि जो प्रोबेशन पीरियड है, अगर आप नए हैं कफ़ील के साथ तो प्रोबेशन पीरियड दोनों को, कफ़ील को भी और वर्कर को भी हक देता है 90 दिन का। यानी 90 दिन के अंदर आप अपना कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर सकते हैं, आपका कफ़ील भी आपका कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर सकता है। और इसमें यह भी मेंशन किया गया है कि वो 90 दिन अगर आप कफ़ील के साथ रहेंगे तो 90 दिन की सैलरी भी उस कफ़ील के ज़िम्मा है कि वो आपको सैलरी अदा करेगा। उसके बाद आ जाते हैं कि नेक्स्ट जो पॉइंट है जिसमें ये कहा गया है कि हाउसिंग यानी रिहाइश जो है वो कफ़ील की ज़िम्मेदारी है आपको देना। अब रिहाइश दे सकता है या उसके मुतबादिल आपको रिहाइश की जो कीमत है वो अदा कर सकता है। दोनों चीज़ें, दोनों में से एक करना ज़रूरी है। रिहाइश देगा या फिर कहीं और जगह देगा या फिर उसके लिए
جو متبادل اس کی پیمنٹ ہے وہ ادا کرے گا۔ اسی طرح کھانے کا جو الاؤنس ہے وہ بھی کفیل کی ذمہ ہے۔ اب سیلریز اور ساری چیزیں علیحدہ ہو رہی ہیں، یہاں پہ میڈیکل کی بھی بات کی گئی ہے کہ میڈیکل بھی کفیل کی ذمہ داری ہے۔ ایون کہ اگر کوئی ورکر فوت ہو جاتا ہے تو اس کے جو اخراجات ہیں اس کی ذمہ داری بھی کفیل پہ ہے کہ وہ اس کی ذمہ داری پوری کرے گا، اور اس کے جو اخراجات آئیں گے وہ کفیل پوری کرے گا۔ کفیل کے گھر سے دور ہے اور وہاں پہ آنا جانا ہے ڈیلی کا، تو اس کے جو اخراجات ہیں آنے جانے کے وہ بھی کفیل کی ذمہ ہے، یعنی جو ٹرانسپورٹیشن ہے وہ بھی کفیل کی ذمہ ہے۔ اسی طرح مزید یہ کہ آپ کا ویزا ہے، آپ کے ریزیڈنسی پرمٹ ہے، ایگزٹ ری انٹری یعنی آپ کی جو چھٹی لگتی ہے، یہ تمام کے تمام جو اخراجات ہیں یہ کفیل کے ذمہ ہیں۔ اس کے بعد مزید یہ کہا گیا ہے کہ جو پاسپورٹ ہے، اوریجنل ڈاکومنٹ آپ کے ہیں، پاسپورٹ ہو یا اقامہ ہو کوئی بھی، تو کفیل یہ حق نہیں رکھتا کہ وہ آپ کا پاسپورٹ یا اقامہ اپنے پاس رکھے، آپ کو نہ دے، بلکہ آپ کی یہ ذاتی ملکیت ہے، آپ اپنے پاس رکھیں گے، وہ کبھی بھی اپنے پاس نہیں رکھ سکتا۔ بہت سارے لوگ اپنی کمپنیوں کے پاس اس طرح پاسپورٹ رکھواتے ہیں اور کمپنی والے ایک پیپر سائن کرواتے ہیں، اس میں لکھا ہوا ہوتا ہے کہ میں نے اپنی مرضی سے کمپنی کے پاس رکھوایا ہے، جب مجھے ضرورت ہوگی تو میں لے لوں گا۔ اصل میں یہ کمپنیوں کی ایک چال ہوتی ہے کہ وہ بندے کا پاسپورٹ جو ہے اپنے پاس قابو رکھتے ہیں، لیکن پیپر پہ سائن اس لیے کرواتے ہیں کہ کل کو ان کے خلاف کوئی قانونی کارروائی نہ ہو، کوئی ایسا نہ کہے کہ میرا پاسپورٹ انہوں نے ضبط کیا ہوا ہے، بلکہ وہ اسے قانونی طریقے سے اپنے پاس قبضے میں رکھ لیتے ہیں۔ تو یہ بھی چیز سمجھنے والی ہے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں جی، جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اگر کوئی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو پھر بھی کفیل کی ساری ذمہ داری ہے، اور جتنی بھی آپ کا ایگریمنٹ ہے، جو آپ کا کانٹریکٹ ہے، اس کو فالو کرنا دونوں پارٹیز کی ذمہ داری ہے، چاہے وہ کفیل ہے اور چاہے وہ کمپنی ہے، تمام کے تمام اس کے پابند ہوں گے۔ مزید ورکر پہ جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ صرف کفیل کے ذمہ دار ہیں کام کے، باقی آپ ادھر ادھر باہر کہیں کام نہیں کر سکتے، یہ کہا گیا ہے۔ اسی طرح اس کے گھر کے جو راز ہیں، آپس کی جو باتیں ہیں، جو بھی معاملات ہیں، ان کو آپ باہر شیئر نہیں کر سکتے۔ اسی طرح اس کے گھر کے جو فائدہ ہے، فائدے والے کام ہے، وہ آپ نے کرنے ہیں، کسی قسم کا آپ نے نقصان نہیں کرنا، اور آپ نے ذمہ داری کے ساتھ اپنی جو ڈیوٹی ہے اس کو انجام دینا ہے، اور آپ کی جو ڈیوٹیز ہیں اس کے علاوہ آپ نے کوئی کام نہیں کرنا۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر آپ کی ذمہ داری ہے گاڑی چلانا، آپ کی ذمہ داری ہے مزرعہ میں جا کے پانی لگانا، پودوں کی حفاظت کرنا، یا پھر آپ کی ذمہ داری ہے کہ رکھوالی کرنا، تو وہ آپ کی ذمہ داری وہی ہے، اور وہ جو آپ کے کانٹریکٹ کے اندر لکھی ہوئی ہے۔ یہاں پر ایک اور چیز میں آپ کو وضاحت کر دوں کہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو گھر کا ملازم ہوتا ہے، سائے خاص ہے، عامل منزلی ہے یا خدامہ ہے، یا بس یہی گھر کے ملازم ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ جو مزرعہ میں لوگ کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، اور جس طرح عامل زراعی ہم کہہ سکتے ہیں اور عامل مزرعہ، تو اس طرح کے جو معنی ہیں وہ بھی گھریلو ملازمین کے اندر ہی آتے ہیں۔ آپ کو بھی اسی طرح کے حقوق حاصل ہیں جس طرح گھریلو ملازمین یعنی سائے خاص، عامل منزلی وغیرہ کو حقوق حاصل ہوتے ہیں۔ اب آخر میں آ جاتے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کو اس چیز پہ اعتراض ہوگا کہ بھائی یہ کہاں پہ ملے گی ہمیں فیسلٹیز، اور یہ کہاں پہ ملیں گے ہمارے حقوق؟ تو بھائی حقوق سعودی لیبر لا واضح ہے، موجود ہے، اور اپنے حقوق کے لیے لڑنا یا فائٹ کرنا یہ آپ کا کام ہوتا ہے۔ لیبر لا کسی کے گھر جا کے کہیں لڑائی نہیں ڈالتا، بلکہ لیبر لا آپ کو اپنا حق دے رہا ہوتا ہے۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ کوئی اپنے مسائل کی وجہ سے چپ ہے اور کوئی دھمکیوں کی وجہ سے چپ ہے، اور کسی کے اوپر اتنا زیادہ گھریلو اپنے ذاتی گھر کے معاملات کے اندر اتنا پھنسا ہوا ہے، کہ اخراجات میں اتنا پھنسا ہوا ہے، مہنگائی میں اتنا کچلا ہوا ہے کہ وہ ان مجبوریوں کو سامنے رکھتا ہے تو کہتا ہے کہ پھر جاؤں تو جاؤں کہاں، اور مجبوری میں وہ گزارا کر رہا ہوتا ہے۔ بہرحال سعودی لیبر لا آپ کے لیے بالکل واضح طور پہ موجود ہے۔ امید ہے آج کی انفارمیشن آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ انفارمیشن اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔